चलिए जनाब, जहां इस वक्त जम्मू कश्मीर के वालिदैन और बच्चों की नजरें एजुकेशन कैबिनेट मंत्री सकीना इत्तू पे हैं, वहीं पे आपको बता दें, अगर हम वेदर एक्सपर्ट्स की बात करेंगे, उनका मानना है कि जम्मू कश्मीर के अंदर जो है एजुकेशन डिपार्टमेंट और एजुकेशन मंत्री को चाहिए कि वो समर वेकेशंस को जो है एक्सटेंड न करे, क्योंकि बताया जा रहा है कि आज से जो है मौसम अपनी करवट बदल सकता है, मौसम तब्दील हो सकता है। मगर आपको बता दें, जहां पिछले कई दिनों से लगातार बताया जा रहा है कि बारिशें हो सकती है, मगर वहीं हम देख रहे हैं कि टेम्परेचर जो है लगातार बढ़ते जा रहा है। और अगर हम इस वक्त की भी बात करेंगे, इस वक्त जो है 9-10 बज चुके हैं और इस वक्त भी टेम्परेचर जो है 23 और 24 के करीब देखने को मिल रहा है, यानी हीट वेव जो है जबरदस्त देखने को मिल रही है। और वहीं वेदर एक्सपर्ट्स का यह मानना है कि कैबिनेट मंत्री और एजुकेशन डिपार्टमेंट को चाहिए कि वो समर वेकेशन को जो है एक्सटेंड ना करे। और वहीं अगर हम वालिदैन की बात करें या बच्चों की बात करें, इस वक्त सब जम्मू कश्मीर के वालिदैन और बच्चों की नजरें जो है कैबिनेट मंत्री सकीना इत्तू पे है, क्योंकि उन्होंने आज जो है फाइनल कॉल वो करेंगे, क्या समर वेकेशंस को बढ़ा दिया जाएगा या नहीं बढ़ा दिया जाएगा। मगर वहीं आपको बता दें, हमने देखा कि कल शाम जहां सोशल मीडिया के कुछ ग्रुप्स और फेसबुक पे ये खबर चल रही थी कि 5 दिन की छुट्टी जो है वो बढ़ा दी गई है, और बाद में जो है उसकी तरतीब की गई कैबिनेट मंत्री के जानिब से, जबकि बताया गया कि वो एक जाली खबर थी। आपको बता दें, लगातार जो है टेम्परेचर में इजाफा जम्मू कश्मीर के अंदर देखने को मिल रहा है। और अगर हम इस वक्त की बात करेंगे, 24 के करीब जो है टेम्परेचर पहुंच चुका है। मगर वहीं वेदर एक्सपर्ट्स का यह मानना है कि जम्मू कश्मीर के अंदर चाहिए तालीमी इदारे जो है वो कल से ही खुले और बच्चों को जो है मजीद छुट्टियां न दी जाए। और साथ साथ उनका यह मानना है कि आने वाले दिनों के अंदर जो है मौसम करवट बदल देगा, धूप में हमें कमी देखने को मिलेगी, टेम्परेचर जो है अब वो बढ़ेगा नहीं, अलबत्ता जो है डिक्रीज हो जाएगा। मगर हम देख रहे हैं कि आज सुबह सवेरे जो है बहुत कड़ी धूप देखने को मिली है। और उसके साथ साथ उनका यह मानना है कि जुलाई का महीना चल रहा है, जुलाई के महीने में 30 और 31-32 तक जो है टेम्परेचर जा सकता है, और वो नॉर्मल टेम्परेचर जो है जम्मू कश्मीर के अंदर माना जाता है। यानी कुल मिलाकर हम ये कहेंगे, जहां एक तरफ से वालिदैन और बच्चों की ये मांग एजुकेशन मंत्री और एजुकेशन डिपार्टमेंट से है कि बच्चों की छुट्टियां जो है वो बढ़ा दी जाए, क्योंकि जब इस तरह की हीट वेव देखने को मिलती है और इस तरह के हीट वेव में जो है कहीं ना कहीं बच्चों को जो है कहीं मुश्किलातों का सामना करना पड़ता है, और इसमें जो है बहुत सारे बच्चे बीमार भी हो जाते हैं। और फिलहाल आपको बता दें, बाज़ाब्ता तौर पे आज कैबिनेट मंत्री मैडम सकीना इत्तू के जानिब से जो है फाइनल कॉल दी जाएगी। मगर वहीं पे आपको बता दें, लगातार टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है और वेदर एक्सपर्ट्स ने जो है अपनी राय दी है। उनका यह मानना है कि जम्मू कश्मीर की सरकार को चाहिए कि जो समर वेकेशंस है उनको एक्सटेंड न करे। जो जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हैं, चाहे जम्मू से है, कश्मीर से है, चाहे छोटे बच्चे जुड़े हैं या बच्चों के वालिदैन जुड़े हैं, आप जरूर कमेंट सेक्शन में लिखेगा, क्या इस गर्मी में जो है इतनी कड़ी धूप के अंदर सरकार को चाहिए क्या वो समर वेकेशंस बढ़ा दे या नहीं बढ़ा दे। वो जरूर हमें कमेंट सेक्शन में लिखेगा, क्योंकि हम जानते हैं कि जब सुबह सवेरे बच्चे जो हैं स्कूलों की तरफ निकलेंगे तो इस कड़ी धूप में शायद उनको जो है कहीं ना कहीं बहुत मुश्किल हो जाएगा। या सरकार को क्या ये चाहिए कि वो जो है टाइमिंग में थोड़ी चेंज करे, क्या 9 से 12 जो है सिटीज के अंदर, और उसके बाद जो रूरल एरियाज हैं क्या वहां से हमें 9:30 से 12:30 तक देखने को मिलेगा। ये भी एक सवाल होगा। मगर फिलहाल तमाम तर लोगों की नजरें कैबिनेट मंत्री सकीना इत्तू पे है, तमाम जम्मू कश्मीर के वालिदैन, छोटे बच्चों के नजरें इस वक्त जो है एजुकेशन डिपार्टमेंट पे है, सकीना इत्तू जी की तरफ है। क्योंकि अभी जो है हमें भी खबर करने आरिफ डार लिख रहे हैं, नो नीड टू एक्सटेंड। आरिफ डार साहब हमारे साथ हैं, ये लिख रहे हैं कि जो महकमा है उनको चाहिए कि समर वेकेशंस को ना बढ़ा दिया जाए। और क्योंकि हम भी यही कह रहे हैं कि अगर शायद टाइमिंग चेंज की जाएगी तो तब जाकर जो है बच्चों को जो है कहीं ना कहीं बहुत सारी आसाइश हो जाएगी। और यहाँ पे आरिफ डार टाइम चेंज, हमजा लिख रहे हैं कि हाँ जो समर वेकेशंस है उनको एक्सटेंड करना चाहिए। आरिफ डार लिख रहे हैं कि वक्त को जो है चेंज करना पड़ेगा। यही सब कह रहे, नो नीड, हमद सिंह हमारे साथ, नो नीड टू एक्सटेंड, यानी बच्चों के जो गर्मा समर वेकेशंस है सरकार को चाहिए कि वो एक्सटेंड न करे, ये लोगों का मानना है। और समर ब्रेक की जब हम बात
بات کرتے ہیں جو ویدر ایکسپرٹس ہے ان کا ماننا ہے کہ آج سے جو ہے موسم کروٹ بدل سکتا ہے, آج سے جو ہے جموں کشمیر کے اندر بارشیں ہو سکتی ہے اور جموں کشمیر میں جو ہے موسم کروٹ بدل دے گا. یہ دیکھنے والی بات ہوگی کیونکہ پروڈکشن جو ہے وہ جاری کی گئی ہے. مگر فی الحال آپ کو بتا دے لگاتار جو ہے کڑی دھوپ دیکھنے کو آج صبح سویرے ملی اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہمیں یہ دیکھنے کو ملا کہ اگر ہم جموں کشمیر کی بات کریں گے, جموں کشمیر میں اتنی دھوپ, ریکارڈ توڑ ٹمپریچر جو ہم نے کل بھی آپ کو کہا کہ کافی سالوں کے بعد جو ہے گلزار وانی 5 days more. گلزار صاحب لکھ رہے ہیں کہ سرکار کو چاہیے کہ 5 دن کم سے کم جو ہے بڑھا دے چھٹیاں. باقی بھی لوگ جو ہیں وہ ضرور لکھے گا. فیاض وانی نو نیڈ ٹو ایکسٹینڈ, سر فیاض وانی لکھ رہے ہیں کہ سرکار کو چاہیے کہ چھٹیاں جو ہے وہ ایکسٹینڈ نہ کی جائے گی. مگر آپ کو بتا دیں کہ جس طرح کی دھوپ دیکھنے کو مل رہی ہے صبح سویرے 24-25 کے قریب اس وقت ٹمپریچر جو ہے دیکھنے کو ملا اور ریکارڈ توڑ ٹمپریچر ہم نے دیکھا پرسوں جب یہاں شری نگر کے اندر ہوا تو ہر کسی کو جو ہے ہاہاکار وہ دکھ کر رہا تھا کیونکہ اس طرح کی دھوپ اور اس طرح کی ہیٹ ویو دیکھنے کو ملی. اور فی الحال جو یہاں پہ پروڈکشن بھی کی گئی ہے, بتایا گیا ہے کہ جو سمر ویکیشنز ہے ان کو ایکسٹینڈ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ ویدر ایکسپرٹ جو ہے جو MET کا ڈپارٹمنٹ ہے ان کے جانب سے باضابطہ طور بتایا گیا ہے کہ موسم جو ہے کروٹ بدل دے گا, موسم تبدیل ہوگا. جموں کشمیر کے اندر 7 سے لے کر 10 تک بارشیں ہوگی اور ہم بھی یہی چاہیں گے کہ اوپر والے سے یہی پرارتھنا کریں گے کہ یہ ضرور ہو, بارشیں ہو, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جموں کشمیر کے اندر جہاں ایک طرف سے جو ہے بچے پریشان ہیں وہیں پہ ہمارے وہ لوگ جو ہارٹیکلچر پہ ڈیپینڈنٹ ہے, ایگریکلچر پہ ڈیپینڈنٹ ہیں, وہ بھی کہیں نہ کہیں پریشان دکھ رہے ہیں کیونکہ ان کا ماننا ہے کہ ان دنوں کے اندر جو ہے بارشوں کا ہونا ضروری ہے, تب جا کے ان کے سیب کے باغیچوں میں ایک نئی چمک آئے گی اور جنہوں نے پیڑی لگایا ہے تب جا کے وہ پیڑی جو ہے ٹھیک سے اگے گا. اور یہ جو ہے یہاں کے فارمرز کی ہم بات کریں یہ ان کا ماننا ہے. برے موسا نو نیڈ ٹو ایکسٹینڈ, یعنی یہ بھی لکھ رہے ہیں کہ سرکار کو چاہیے کہ ایکسٹینڈ چھٹیاں نہ کرے. اور مگر اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں گے جو چھوٹے بچے ہیں کہیں نہ کہیں ان کو اس کڑی دھوپ میں جو ہے مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے کیونکہ آپ کو یاد ہوگا چند دن پہلے جو ہے ایک مقامی نیوز ایجنسی نے ڈسٹرکٹ کپوارہ کی ایک خبر چھاپی تھی جس میں بتایا گیا تھا کتنے اسکول جو ہے جو بیسک فیسلٹیز کے بغیر تھے, ڈرنکنگ واٹر کے بغیر تھے, فینس کے بغیر تھے, اس کا بھی جو ہے کہیں نہ کہیں ہمیں خیال رکھنا پڑے گا. اور ابھی جو ہے فائنل کال نہیں آئی ہے, فائنل کال سرکار کی کیا ہوگی وہ بھی ہم آپ تک پہنچائیں گے. مگر فی الحال آپ کو بتا دیں ویدر ایکسپرٹس کے جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ سرکار کو کہ جناب چھٹیاں نہ بڑھا دیجیے کیونکہ جموں کشمیر کے اندر 7 سے لے کر 10 تک موسم تبدیل ہوگا, بارشیں ہوگی. اور کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ مونسون سیزن جو ہے ہمارے دیش کے اندر چل رہا ہے اور دیش کے مختلف ریاستوں میں لگاتار بارشیں ہو رہی ہے. ہم نے دیکھا کہ جموں ڈویژن کے اندر بارشیں ہوئی اور ہم نے دیکھا کہ آدھے گھنٹے کی بارشیں کشمیر گھاٹی کے کچھ علاقوں میں بھی ہوئی جس میں ہم نے دیکھا شری نگر, سوپور, بارامولہ, کپوارہ, ہم نے دیکھا کوکرناگ, پہلگام, یہاں پہ بھی جو ہے آدھے گھنٹوں کی بارشیں دیکھنے کو ملے. مار وہیں آپ کو بتا دیں کہ ویدر ایکسپرٹس کی جانب سے سرکار کو یہ بتایا گیا کہ جناب چھٹیوں کو نہ بڑھا دیا جائے, جبکہ والدین اور بچوں کی نظریں کیبنٹ منتری پہ ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بتایا گیا ہے کہ جولائی کے مہینے میں 30, 31, 32 یعنی 30 سے لے کر 35 تک جو ٹمپریچر ہے وہ نارمل ٹمپریچر ہے کیونکہ یہی ایک مہینہ ہوتا ہے جس میں گرمی دیکھنے کو مل رہی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ عارف ڈار بیسٹ ٹریٹمنٹ اس ٹائم چینج, بچوں کو نقصان ہوتا ہے. عارف ڈار لکھ رہے ہیں کہ سرکار کو چاہیے کہ بچوں کے جو ٹائمنگ ہے سکول ٹائمنگ جو ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر سرکار ٹائمنگ چینج کرے گی تو اس میں جو ہے بچوں کو جو ہے کہیں نہ کہیں بہت فائدہ ملے گا کیونکہ ان کو جو ہے گرمی دیکھنے کو پھر نہیں ملے گی. اگر ٹائمنگ چینج ہوگی تو اس سے ان کو جو ہے سہولیت ملے گی. اور مزید کیا نکل کر آئے گا وہ بھی پہنچائیں گے. دیکھتے رہے دوست نشاد حسن کے ساتھ شری نگر کشمیر سے.